माहौल माशरे से ये बात मनवाने की कोशिश की जाती है कि सैयदना हुसैन इब्न अली की हम इसलिए मजालस करते हैं, हम इसलिए जिक्र करते हैं कि हुसैन जनाब अली के फर्जंद हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या हुसैन इब्न अली के अलावा अली अल मुर्तजा का कोई और फर्जंद है या नहीं है? अगर तो नहीं है फिर तो बात ही नहीं है, और अगर है तो फिर जिसको अली से मोहब्बत है वो बाकी उनके साहबजादों का भी जिक्र करेगा, बाकियों से मोहब्बत का दम भी भरेगा। हम अहले सुन्नत वल जमात हैं, इस्लाम की हकीकी तस्वीर के हम अलमबरदार हैं, इस्लाम की हकीकी तस्वीर के हम मुहाफिज हैं, इस्लाम की हकीकी तस्वीर का हम दिफा करने वाले लोग हैं। हाँ मेरे भाइयों, ये बात ज़हन में रखना, हुजूर कायनात के इस अजीम सहाबी, हुजूर कायनात के इस अजीम जानिसार, हुजूर कायनात के इस अजीम सिपा सलार की पहली शादी सैयदा फातिमा तैयबा ताहिरा से हुई है, और हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के वतन से हजरत अली अल मुर्तज़ा के एक बेटे हसन पैदा हुए हैं, एक हुसैन पैदा हुए हैं, बचपन में फौत होने वाले मोहसिन भी हैं, एक बेटी पैदा हुई है जनाब ज़ैनब, एक बेटी पैदा हुई है जनाब उम्मे कुलसूम, और यही वो उम्मे कुलसूम है जिनका आगे जाके सैयदना फारूक आदम से निकाह हुआ है, हजरत फारूक आदम की अक़द माई है। हमारे सुन्नत वल जमात हजरत फातिमा की इस तमाम औलाद को भी सलाम पेश करते हैं और तमाम से मोहब्बत रखते हैं। जब तक हजरत फातिमा जिंदा रही है जनाब अली अल मुर्तज़ा ने दूसरी शादी नहीं की है। जनाब फातिमा की अज़मत की वजह से, जनाब फातिमा की तहारत की वजह से, जनाब फातिमा के तक़द्दुस की वजह से अली अल मुर्तज़ा ने दूसरी शादी नहीं की है। लेकिन जब फातिमा इंतकाल फरमा गई, उठाइए तारीख, मेरी नहीं उनकी किताबें उठाइए तो आपको पता चल जाएगा। अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा ने हजरत फातिमा ज़हरा के इंतकाल के बाद एक शादी की है उम्मुल बनीन बिन्त हिज़ाम नामी औरत से, और इसके वतन से जनाब अली अल मुर्तज़ा का एक फर्जंद पैदा हुआ है जिसका नाम आपने अब्दुल्ला रखा है, एक दूसरा फर्जंद पैदा हुआ है जिसका नाम जाफर रखा है, एक तीसरा फर्जंद पैदा हुआ है जिसका नाम अब्बास रखा है, एक चौथा फर्जंद पैदा हुआ है जिसका नाम उस्मान रखा है। आल सुन्नत वल जमात अली अल मुर्तज़ा के बेटे अब्बास से भी मोहब्बत करते हैं, बेटे जनाब जाफर से भी मोहब्बत करते हैं, जनाब अब्दुल्ला से भी मोहब्बत करते हैं, और जनाब उस्मान से भी मोहब्बत करते हैं। हजरत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा ने एक शादी की है लैला बिन्त मसूद नामी औरत से, और लैला बिन्त मसूद के वतन से आपका एक बेटा उबैदुल्लाह पैदा हुआ है, एक बेटा अबू बकर पैदा हुआ है। आल सुन्नत वल जमात जनाब उबैदुल्लाह को भी सलाम पेश करते हैं, जनाब अबू बकर को भी सलाम पेश करते हैं। आप अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा की एक शादी हुई है जनाब अस्मा बिन्त उमैस से, और अस्मा बिन्त उमैस के वतन से अली अल मुर्तज़ा के दो फर्जंद पैदा हुए हैं, एक का नाम मोहम्मद असगर है, एक का नाम मोहम्मद यहया है। आल सुन्नत वल जमात मोहम्मद असगर से भी मोहब्बत रखते हैं, मोहम्मद यहया से भी मोहब्बत रखते हैं। यहाँ ये बात सुनते जाना, ये अस्मा बिन्त उमैस वो अजीम खातून है जिसकी पहली शादी सैयदना जाफर तैयार से हुई है। मोता की लड़ाई में जनाब जाफर तैयार शहीद हो गए हैं, तो हजरत जाफर के घर में अस्मा बिन्त उमैस के तीन फर्जंद पैदा हुए हैं, एक का नाम औन है, एक का नाम मोहम्मद है, एक का नाम अब्दुल्ला है। ये तीनों अस्मा के वतन से पैदा हुए हैं। जब मोता की लड़ाई में जनाब जाफर शहीद हो गए, अस्मा बेवा हो गई, तो इन्होंने दूसरी शादी मेरे और आपके महबूब हजरत सिद्दीक़ अकबर से की है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर के घर में अस्मा बिन्त उमैस के वतन से आपका एक फर्जंद पैदा हुआ है जिसका नाम मोहम्मद बिन अबी बकर है। इसी अस्मा बिन्त उमैस की अगली शादी सिद्दीक़ अकबर की वफात के बाद जनाब अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा से हुई है। तो अली के घर में इनके वतन से मोहम्मद असगर पैदा हुआ है, इनके वतन से मोहम्मद यहया पैदा हुआ है। अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा ने एक शादी की है शहबा बिन्त रबिया से, और शहबा बिन्त रबिया के वतन से अली अल मुर्तज़ा का एक फर्जंद पैदा हुआ जिसका नाम मोहम्मद उमर है, एक बेटी पैदा हुई है जिसका नाम रुकैया है। आल सुन्नत वल जमात अली अल मुर्तज़ा के बेटे उमर के भी गुलाम हैं, जनाब रुकैया के भी गुलाम हैं। आपकी एक शादी खौला बिन्त जाफर से हुई है, और खौला बिन्त जाफर के वतन से मौला अली का एक बेटा पैदा हुआ है जिसका नाम मोहम्मद अकबर है, जो मोहम्मद बिन हनफिया के नाम से मशहूर है। हाँ मेरे भाई,
آپ کے اور میرے عظیم مرشد، عظیم قائد، عظیم امام، عظیم رہبر اور سلاد سیدنا علی المرتضی شیر خدا کی یہ تمام شادیاں تاریخ کی کتابوں میں موجود ہیں، یہ تمام اولاد تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے، اور اہل سنت والجماعت اسلام کی حقیقی تصویر کو سینے سے لگاتے ہوئے اعلان کرتے ہیں کہ جناب علی المرتضی کی جتنی اولاد ہے ہم تمام اولاد سے محبت رکھتے ہیں، عقیدت رکھتے ہیں، الفت رکھتے ہیں، اور تمام اولاد کو اپنا مقتدا، پیشوا، رہبر اور سالار مانتے ہیں۔ آپ بھی مانتے ہیں؟ الحیدری تو میڈیا میرے سے بھائی، اسلام کی اصلی اور حقیقی تصویر کو کبھی مسخ نہ ہونے دینا۔ ہم اسلام کے حقیقی وارث ہیں۔ اسلام نے جو ہمیں کلمہ دیا، اسلام نے جو ہمیں نماز دی، اسلام نے جو ہمیں آذان دی، اسلام نے جو ہمیں عبادات کے طریقے دیے، اسلام نے جو ہمیں عقیدہ دیا۔ دنیا دو ہو سکتی ہے، دنیا کا کوئی بد اور فاسق ہم سے وہ عقیدہ چھڑوا، سارے بولیں چھڑوا نہیں سکتا۔ اور میرے بھائیوں، اب آخری بات سنیے۔ حضرت علی المرتضی شیر خدا کے اس فرزند نے کربلا میں جان پیش کی ہے، تو سیدنا علی المرتضی شیر خدا کے اس فرزند کی قربانی کچھ سبق مجھے دیتی ہے، کچھ سبق آپ کو دیتی ہے۔ آپ کو سبق کیا دیتی ہے؟ مجھے سبق کیا دیتی ہے؟ سیدنا علی المرتضی کے اس فرزند نے کرب و بلا کی وادی کو جو اپنے خون سے رنگین کیا ہے، تو حسین ابن علی کی قربانی یہ سبق دے رہی ہے، یہ درس دے رہی ہے۔ جب حق کی ضرورت ہو پھر میدان میں نکلنا پڑتا ہے، پھر مصلحت کی چادر کو تار تار کرنا پڑتا ہے۔ آج کا کوئی خطیب، آج کا کوئی مولوی، آج کا کوئی جماعت کا سربراہ اور ذمہ دار یہ کہے کہ میں حق بھی بیان کروں، لوگ بھی مجھ سے خوش رہیں، میں حق بھی بیان کروں، تھانہ کچہری بھی مجھ سے خوش رہے، میں حق بھی بیان کروں، علاقے کے لوگ بھی مجھ سے خوش رہیں، میں حق بھی بیان کروں، مجھ پر کوئی مقدمہ بھی نہ بنے، میں حق بھی بیان کروں، مجھ پر کوئی تشدد بھی نہ کرے، میں حق کو بیان بھی کروں، کوئی میری نہ کرے، میں حق کو بیان بھی کروں، کوئی میری مخالفت بھی نہ کرے، میں حق کو بیان کروں اور میں گھر میں سکھی رہوں، یہ نہیں ہو سکتا۔ حسین ابن علی کی تعلیمات بتاتی ہیں جب حق کی ضرورت ہو پھر مکے جیسا شہر چھوڑنا پڑتا ہے، جب حق کی ضرورت ہو پھر مدینے جیسا شہر چھوڑنا پڑتا ہے، جب حق کی ضرورت ہو پھر کرب و بلا میں خیمے گاڑنے پڑتے ہیں۔ یہی حسین ابن علی کی تعلیمات ہیں۔ ہاں میرے بھائی، حسین ابن علی کی تعلیمات بتاتی ہیں۔ آپ تبصرہ کرتے ہیں کہ حکمران جیسا کیسا بھی ہو اس کے خلاف منبر رسول پہ کھڑے ہو کر آواز نہیں لگانی چاہیے، اس کی خامیاں نہیں گنوانی چاہیے، اس کی بدعمالی نہیں گنوانی چاہیے۔ مجھے بتاؤ، یہ بات حسین ابن علی کو معلوم نہیں تھی؟ یہ بات حسین ابن علی کے علم میں نہیں تھی؟ جب تھی تو حسین ابن علی نے قربانی دی ہے، ٹکرا کے بتایا ہے کہ جب ظالم حکمران، جب آمر ضد پہ اتر آئے، ایک دھرمی پہ اتر آئے، حق کرنا شروع کر دے، پھر اس کے خلاف ٹکرانا، پھر اس سے لڑنا، پھر اس سے قتال کرنا، یہ سنت حسینی ہے۔ اور میرے بھائیوں، ہم سب حسین کو ماننے والے ہیں تو ان کا طریقہ اپنانا پڑے گا، ان کی سنت اپنانی پڑے گی، اور ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے یہ اعلان کرنا پڑے گا، یہ بات کہنی پڑے گی کہ حق بات کا اظہار ہر حال کریں گے، منبر نہیں ہوگا، سرے دار کریں گے۔ ہم کل بھی سرے دار صداقت کے امید تھے، ہم آج بھی انکار حقیقت نہ کریں گے۔